27 दिसंबर 2007। इस दिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने लियाकत बाग में एक यादगार तकरीर की। और हमारा साथ दो, क्योंकि मिलकर के इंशाल्लाह हम मुल्क को बुरात से निकालेंगे। जलसा खत्म होने के बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो बहुत खुश थीं। वो अपनी गाड़ी में वापस रवाना हुई और लियाकत बाग से निकलते ही एक हजूम ने उन्हें घेर लिया। वो गाड़ी की छत से बाहर निकल आई और नारों का जवाब देने लगी। इस दौरान उन पर फायरिंग हुई और फिर एक धमाका। इससे पिछली रात बेनज़ीर भुट्टो एक लॉन्ग ड्राइव के बाद इस्लामाबाद पहुंची तो वो बहुत ज़्यादा थक चुकी थी, लेकिन ISI के सरबराह मेजर जनरल नदीम ताज का पैगाम उन तक पहुंचा कि वो एक अहम काम के लिए इनसे मिलना चाहते हैं। साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो ने फैसला किया कि वो 2 घंटे सोएंगी और फिर बाद में रात के वक्त नदीम ताज से मुलाकात करेंगी। ये मुलाकात रात 1:30 बजे होती है। नदीम ताज ने इन्हें बताया कि सुबह कोई इन्हें कत्ल करने की कोशिश करेगा। इन्हें अपने ज़राए पर इतना यकीन था कि वो खुद रात 1:30 बजे जरदारी हाउस पहुंच गए। ये सुनते ही बेनज़ीर को शक हुआ कि नदीम ताज कहीं इन पर अपने प्रोग्राम को मनसूख करने के लिए दबाव तो नहीं डाल रहे। इन्होंने ताज से कहा कि आप इन खुदकुश बमबारों के बारे में इतना जानते हैं तो आप इन्हें गिरफ्तार क्यों नहीं कर लेते। ताज का जवाब था कि ये नामुमकिन है, क्योंकि ऐसा करने से इनके वसाइल का राज खुल जाएगा। इस पर बेनज़ीर ने कहा कि आप मेरी सिक्योरिटी में इजाफा करें। आप ना सिर्फ मेरी बल्कि लोगों की हिफाजत को भी यकीनी बनाएं। और ISI के सरबराह ने वादा किया था कि वो इसके लिए अपनी पूरी ताकत लगा देंगे। और दूसरी तरफ जब बेनज़ीर जनरल ताज से मिल रही थी, उनके कातिल उनके कत्ल की तैयारियों में मसरूफ थे। जून्स लिखते हैं कि आधी रात के बाद तालिबान हैंडलर नसरुल्लाह 15 साल के 2 बच्चों बिलाल और इकरामुल्लाह के साथ रावलपिंडी पहुंच चुका था। इसी दौरान तालिबान के 2 दूसरे अरकान हसनैन गुल और रफाकत हुसैन रावलपिंडी के लियाकत बाग का मुआयना कर आए थे, जहां बेनज़ीर भुट्टो को शाम को जलसे से खिताब करना था। ये दोनों अफराद वहां से मुकम्मल तौर पर मुतमिन होकर वापस आए और बिलाल को कुछ कारतूसों के साथ पिस्तौल और इकरामुल्लाह को एक हैंड ग्रेनेड दिया। हसनैन गुल ने बिलाल को मशवरा दिया कि ट्रेनर के जूते की बजाय कुछ और पहने, क्योंकि अफवाज को यह सिखाया जाता है कि जहादी ट्रेनर जूते पहनते हैं और वो इन्हें पकड़ सकते हैं। लिहाजा बिलाल ने मशवरे के बाद जूते की जगह चप्पल पहन ली। नमाज पढ़ने के बाद हसनैन बिलाल को इस गेट तक ले गए जो उनके ख्याल में बेनज़ीर इस्तेमाल करने वाली थी। बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल की तहकीकात करने वाले UN इंक्वायरी कमीशन के सरबराह लिखते हैं, 27 दिसंबर की सुबह बेनज़ीर सुबह 8:30 बजे उठी थी। 9 बजे इन्होंने नाश्ता किया था और फिर 2.5 घंटे बाद पीपल्स पार्टी के साबिक सेनेटर के साथ अफगान सदर हामिद करजई से मिलने गई थी। हामिद करजई इस्लामाबाद के सरीना होटल की 4थी मंजिल पर ठहरे थे और वो 1 बजे वापस आई। वापस आते ही बेनज़ीर ने लियाकत बाग में की जाने वाली तकरीर की तैयारी करना शुरू कर दी और फिर गाड़ियों के काफिले में लियाकत बाग के लिए रवाना हो गई। इस काफिले में सबसे आगे टोयोटा लैंड क्रूजर में पीपल्स पार्टी के सिक्योरिटी के सरबराह तोकीर कायरा थे। इनके बिल्कुल पीछे बेनज़ीर की सफेद रंग की लैंड क्रूजर थी और दोनों तरफ कायरा की 2 और गाड़ियां चल रही थी। इन गाड़ियों के पीछे जरदारी हाउस के 2 टोयोटा वीगो पिकअप चल रहे थे और इनके पीछे जरदारी हाउस की काली मर्सिडीज थी जो कि बुलेट प्रूफ थी और जरूरत पड़ने पर बेनज़ीर इसे बैकअप गाड़ी के तौर पर इस्तेमाल कर सकती थी। बेनज़ीर की गाड़ी में सामने वाली सीट पर उनके ड्राइवर जवेदुर रहमान और दाईं जानिब सीनियर सुपरिटेंडेंट पुलिस मेजर इम्तियाज हुसैन बैठे थे। बेनज़ीर की बाईं तरफ पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा मखदूम अमीन फहीम थे और दाईं जानिब बेनज़ीर की पॉलिटिकल सेक्रेटरी नाहिद खान बैठी थी। 2:15 पर बेनज़ीर का काफिला फैजाबाद जंक्शन पहुंचा, जहां से उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी अब रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट पुलिस पर आ गई थी। 2:56 पर यह काफिला लियाकत बाग रोड पर आया और लियाकत बाग के VIP पार्किंग एरिया की तरफ बढ़ने लगा। इस दौरान बेनज़ीर खड़ी हुई और उनकी लैंड क्रूजर से उनका चेहरा नजर आ रहा था। वो लोगों की तरफ हाथ हिला रही थी और उनकी गाड़ी लियाकत रोड पर आहिस्ता आहिस्ता चल रही थी। बेनज़ीर की हिफाजत करने वाले लोगों ने एक बार भी इन्हें नहीं रोका कि इस तरह खड़ा होना खतरे से खाली नहीं है। 3:16 पर बेनज़ीर के काफिले को 5 से 6 मिनट तक पार्किंग एरिया के अंदर वाले गेट पर रुकना पड़ा, क्योंकि पुलिस के पास गेट खोलने के लिए चाबी ही नहीं थी। इस दौरान बेनज़ीर मुकम्मल तौर पर गैर महफूज अपनी गाड़ी पर खड़ी रही
اور ان کا چہرہ اسکیپ ہیچ کے باہر نظر آتا رہا۔ اس کے بعد بینظیر نے تقریباً 10,000 لوگوں کے سامنے آدھے گھنٹے تک تقریر کی۔ اس تقریر کے دوران انہوں نے 17 بار اپنے والد کا نام لیا۔ تقریر ختم ہوتے ہی پورا علاقہ بینظیر زندہ باد اور بینظیر وزیر اعظم کے نعروں سے گونج اٹھا تھا۔ اور ہمارا ساتھ دو، کیونکہ مل کر کے انشاءاللہ ہم ملک کو بحران سے نکالیں گے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ زندگی اللہ تعالیٰ دیتا ہے ہر انسان کو جو ایک دفعہ جیتا جاتی ہے، اور یہ زندگی شیروں جیسے جینا چاہیے، گیدڑوں جیسے نہیں، اور سچ کے راستے پر چل کر کے جینا چاہیے۔ تقریر کے بعد بینظیر اپنی گاڑی میں بیٹھ گئیں۔ ان کی گاڑی کافی دیر تک رکی رہی کیونکہ ان کے حامیوں نے گاڑی کو چاروں طرف سے گھیر لیا تھا۔ بھیڑ کو دیکھ کر بینظیر کھڑی ہو گئیں اور ان کے ایمرجنسی ہیڈ سے ان کے سر اور کندھے نظر آنے لگے۔ اس وقت 5:10 ہوئے تھے۔ جونز لکھتے ہیں کہ صبح سے انتظار کرنے والے بلال کو محسوس ہوا کہ اس کا وقت آ گیا ہے۔ وہ پہلے تو بینظیر کی گاڑی کے سامنے گیا اور پھر اس کے بغل میں پہنچا جہاں کم لوگ تھے۔ اس نے اپنی پستول نکالی اور بینظیر کے سر کا نشانہ لیا۔ ایک سیکیورٹی گارڈ نے بلال کو روکنے کی کوشش کی لیکن وہ بلال کو روک نہ سکا، وہ صرف اس کے بازو کو ہی چھو سکا تھا۔ بلال نے 1 سیکنڈ سے بھی کم وقت میں 3 فائر کیے۔ تیسری گولی چلتے ہی بینظیر اپنی گاڑی کی سیٹ پر گر پڑی۔ جیسے ہی وہ نیچے گری بلال نے خودکش بم بھی پھوڑ دیا۔ ناہید خان جو بینظیر کی دائیں طرف بیٹھی تھی انہوں نے بتایا کہ جیسے ہی انہوں نے 3 گولیوں کی آواز سنی بینظیر نیچے گری اور ان کے سر کا دایاں حصہ ان کی گود میں گرا۔ بینظیر کے سر اور کان سے تیزی سے خون بہہ رہا تھا اور ان کے خون سے میرے سارے کپڑے بھر گئے تھے۔ مخدوم امین فہیم جو بینظیر کی بائیں طرف بیٹھے تھے انہوں نے بتایا کہ بینظیر جب گری تو ان کے جسم میں زندگی کی کوئی علامت نہیں تھی۔ ان کی گاڑی میں کسی اور کو شدید چوٹ نہیں آئی۔ مزید بتایا کہ وہاں پر ایک ایمبولینس بھی نہیں تھی اور دھماکے کی وجہ سے بینظیر کی گاڑی کے چاروں ٹائر پھٹ گئے تھے۔ ڈرائیور گاڑی کو لوہے کریم پر چلاتے ہوئے اسے جنرل ہاسپٹل کی طرف لے گیا۔ اسی حالت میں گاڑی کچھ کلومیٹر تک چلتی رہی۔ ایک جگہ پر جب ڈرائیور نے یو ٹرن لینا تھا تو وہ رک گئی اور آگے نہیں بڑھ سکی۔ ناہید خان نے بتایا ہمارے پاس بینظیر کو ٹیکسی میں ہاسپٹل لے جانے کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ پولیس کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ ہم ٹیکسی کا انتظار کر رہے تھے کہ 2 یا 3 منٹ کے بعد ایک جیپ آ کر رکی۔ ہم بینظیر کو اس جیپ میں ہاسپٹل لے گئے۔ ریکارڈ سے پتہ چلتا ہے کہ وہ سب حملے کے 34 منٹ بعد ہسپتال پہنچے۔ ہسپتال پہنچنے کے فوراً بعد بینظیر کو اسٹریچر پر پارکنگ ایریا کے اندر لے جایا گیا۔ ان کی نہ تو نبض چل رہی تھی اور نہ ہی وہ سانس لے رہی تھی۔ ان کی آنکھوں کی پتلیاں ایک جگہ ٹھہری ہوئی تھیں۔ ان کے سر سے مسلسل خون نکل رہا تھا۔ موت کے مکمل شواہد ہونے کے باوجود ڈاکٹر سیدہ یاسمین نے انہیں بچانے کی پوری کوشش کی۔ تھوڑی ہی دیر بعد ڈاکٹر اورنگزیب خان بھی ان کی مدد کو پہنچے۔ 5:50 پر ہسپتال کے سینئر فزیشین پروفیسر مصدق خان نے وہاں پہنچ کر چارج سنبھال لیا۔ بینظیر کی ناک اور کان سے خون بہہ رہا تھا۔ حملے کے 50 منٹ بعد 6 بجنے سے کچھ منٹ پہلے ڈاکٹر انہیں آپریشن تھیٹر لے گئے۔ پروفیسر مصدق خان نے ان کا سینہ چاک کیا اور ان کے دل کی اپنے ہاتھوں سے مالش کرنے لگے لیکن ان میں کوئی حرکت نہیں ہوئی اور 6:16 پر محترمہ بینظیر بھٹو کو مردہ قرار دے دیا گیا۔ پھر ڈاکٹر قدسیہ انجم قریشی اور نرسوں نے ان کے جسم کو صاف کیا۔ ڈاکٹر مصدق خان نے پولیس چیف سعود عزیز سے 3 بار پوسٹ مارٹم کی اجازت طلب کی لیکن انہوں نے تینوں بار اس کی اجازت نہیں دی۔ بعد میں انہوں نے یہ کہتے ہوئے فیصلے کا دفاع کیا کہ انہیں بینظیر کے اہل خانہ سے اجازت نہیں ملی۔ جب بینظیر کی موت کا اعلان کیا گیا تو اس وقت پورا پاکستان حیران اور غمزدہ تھا کہ ایک اور بھٹو نے پرتشدد موت کو گلے لگا لیا۔ بینظیر کے والد ذوالفقار علی بھٹو کو حکومت نے پھانسی دے دی تھی۔ ان کے ایک بھائی شاہ نواز کی زہر کی وجہ سے موت ہوئی اور دوسرے بھائی مرتضیٰ کی گولی لگنے کی وجہ سے موت ہوئی تھی۔ رات 10:35 پر بینظیر کی باڈی کو لکڑی کے تابوت میں رکھ کر قریبی ایئر بیس لے جایا گیا۔
28 दिसंबर की रात 1 बजे उनकी मैयत को उनके शोहर आसफ अली जरदारी के हवाले कर दिया गया, जो चंद मिनट पहले दुबई से वहां पहुंचे थे। जब जरदारी पाकिस्तान पहुंचे तो उनसे भी बेनजीर की बॉडी का पोस्टमार्टम करने की इजाज़त मांगी गई थी, लेकिन उन्होंने भी इसकी इजाज़त नहीं दी थी। और फिर 28 दिसंबर 2007 को लाड़काना में घड़ी खुदा बख्श में बेनजीर भुट्टो को सुपुर्द खाक कर दिया गया।